अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन वाला। अहबाब, आज का जो मौजू है वो है तबर्रुक, यानी किसी चीज़ से बरकत लेना, किसी चीज़ से फैज़ लेना, किसी चीज़ से खैर लेना। ठीक है, इसको तबर्रुक कहते हैं। तबर्रुक कुरान मजीद में बहुत दफ़ा जो है वो इसका जिक्र हुआ है और मुख्तलिफ चीज़ों के लिए हुआ है। अल्लाह करे आपको मेरी ये बात समझ आ जाए कि तबर्रुक सिर्फ ऐसा नहीं है कि हम किसी के झूठे पानी से तबर्रुक लेते हैं, किसी बुजुर्ग के, किसी अल्लाह वाले के कपड़ों से हम बरकत लेते हैं, बल्कि ये बरकतें मुख्तलिफ किस्म की होती हैं। तबर्रुक पे इंशाल्लाह हम दोबारा भी एक गुफ्तगू करेंगे इंशाल्लाह अपनी किसी क्लास में। अभी तो मैं सिर्फ आपको सहाबा कराम ने जो तबर्रुक लिया है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मंसूब, उनसे मंसूब जितनी भी चीज़ें थी, उस हवाले से बात करना चाह रहा हूँ। लेकिन कुरान मजीद में आपको जगह जगह पर तबर्रुक के अहवाल मिलेंगे। तो सिर्फ चीज़ों से नहीं है, बल्कि टाइम से भी है, वक्त से। जैसे अल्लाह पाक ने फरमाया कि ये जो, जैसे लैलतुल क़द्र की रात है, लैलतुल क़द्र की रात जो है वो अल्फ शहर से बेहतर है, 1000 महीने की इबादत से बेहतर है। आप ये क्या है? ये है तबर्रुक, बरकत है। इसी तरह जो निसफ मिन शाबान है, जिसको हम शब बारात कहते हैं, अल्लाह पाक ने फरमाया ये भी बरकत वाली रात है। इसी तरह जगह भी होती है बरकत वाली, उससे भी लोग जो है वो तबर्रुक लेते हैं। जैसे मस्जिद अक्सा के बारे में अल्लाह पाक ने फरमाया कि मैंने इसके इर्द गिर्द बरकतें डाल रखी हैं, यानी अंबिया कराम के मज़ारात हैं वहाँ पर। तो मैंने मस्जिद अक्सा के, ये वो मस्जिद है कि जिसके इर्द गिर्द बरकतें हैं, बारकना हौलहू। तो कुरान मजीद ने बहुत दफ़ा बहुत जगहों पे टाइम के लिए भी इस्तेमाल किया, इसको जगहों के लिए भी इस्तेमाल किया, और इसके साथ साथ जो है वो फिर पैगंबरों के साथ मंसूब चीज़ों से भी बरकत लेना जो है वो बयान फरमाया कुरान मजीद में ही। यहाँ से मैं पढ़ना चाहूँगा। नुसूस कुरान से साबित है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के जलीलुल क़द्र अंबिया ने तबर्रुक और तयम्मुन का वास्ता इख्तियार किया, जिससे वाज़ेह होता है कि यह अमल शिर्क और खिलाफ तौहीद नहीं है। कुरान हकीम में दर्ज झेल इरशादात इसका बैयन सबूत है। बड़ी अजीब बात है, नामों से भी बरकत ली गई है। वो हज़रत मरियम जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को गोद में लेके आई तो लोगों ने ताना दिया कि ए हारून की बहन, हारून अलैहिस्सलाम की औलाद में से इनका भी एक भाई था, हज़रत मरियम का भी एक भाई का नाम हारून था, जिसका नाम हारून अलैहिस्सलाम के नाम पे रखा गया था। तो वो भी हारून के, यानी तफसीर में ये हर जगह जिक्र कर देंगे आपको कि ये हारून कौन था, क्या ये पैगंबर हारून है या कोई और है। तो आपको बताया जाता है कि वो हारून कोई और थे, लेकिन बरकत के लिए हारून अलैहिस्सलाम के नाम पे नाम रखा। तो यानी नाम से भी बरकत ली जाती है कि हम अपने बच्चों के नाम मोहम्मद रखते हैं, या नाम के शुरू में मोहम्मद रख देते हैं कि मोहम्मद के नाम से बरकत आएगी। तो आप सहाबा कराम को देखते हैं, 183 के करीब सहाबा कराम का नाम जो है मोहम्मद है। और गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में जो है उन्होंने लिखा है कि 1.5 अरब मुसलमान हैं, इसमें आधी औरतें हैं, और आधे में से 10% जो मर्द हैं उनका नाम मोहम्मद है। तो ये दुनिया में सबसे ज्यादा रखा जाने वाला नाम है मोहम्मद। तो ये इसकी बरकत ली जाती है, मोहम्मद नाम की बरकत ली जाती है। इसका ये इसको कहते हैं तबर्रुक। तो नाम से भी बरकत ली जाती है। तो पैगंबरों ने खुद बरकतें ली हैं, पैगंबरों ने ली हैं। अब मैं आपको बताता हूँ, जैसे कमीस यूसुफ, अब यूसुफ अलैहिस्सलाम पैगंबर है और याकूब अलैहिस्सलाम भी पैगंबर है। याकूब अलैहिस्सलाम की बीनाई चली गई थी यूसुफ अलैहिस्सलाम की जुदाई में। तो जब उनके भाइयों ने बताया कि बीनाई चली गई है, तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने क्या किया? दुआ नहीं की कि दुआ कर दे, बल्कि क्या फरमाया? इज़हबू बिक़मीसी हाजा, मेरी ये कमीस ले जाएं, फ़अल्क़ूहु अला वजहि अबी यअती बसीरा, बस ये मेरे वालिद साहब के चेहरे पे डाल दें, वो बीना हो जाएंगे। अंदाज़ा करें आप। और उसके बाद कुरान मजीद ने वाक़या बताया हमें कि फलम्मा अन जा अल बशीरो
جب وہ خوشخبری دینے والا پہنچ گیا نا وہاں پر یعقوب علیہ السلام کے پاس، تو القاہ علی وجہہ، تو وہ جو قمیص یوسف تھی وہ ان کے چہرے پہ ڈال دی، فرتد بصیرہ، تو وہ بینا ہو گئے، ان کی بینائی لوٹ آئی۔ اب یہ جو برکت لی گئی ہے، حضرت یعقوب علیہ السلام خود بھی پیغمبر ہے، وہ خود بھی دعا کر سکتے تھے اللہ تعالیٰ سے، اور پیغمبروں کی دعا رد بھی نہیں ہوتی، لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا، بلکہ یوسف علیہ السلام خود بھی دعا کر سکتے تھے، وہ دعا، وہ تو مٹی کو بھی دم کر دیتے تو مٹی بھی کافی تھی، وہ ویسے ہی دعا کر دیتے کہ یا اللہ ان کی بینائی لوٹا دے۔ جب زلیخا کو جوان بنا سکتے ہیں تو والد کو بینائی کیوں نہیں دے سکتے؟ لیکن نہیں کیا انہوں نے، کیا کیوں ایسا کیا؟ یہ ہمارے لیے اس میں عقیدہ رکھ دیا نا، کہ قیامت تک آنے والے لوگوں کا عقیدہ ہو کہ نیک لوگ جو ہوتے ہیں ان کے ساتھ جو چیزیں منسوب ہوتی ہیں، چاہے ان کے نام ہو یا چاہے ان کے جسم سے مس کپڑے ہوں، یا ان کا جھوٹا پانی ہو یا کھانا ہو یا کچھ اور چیز، وہ اس میں اللہ تعالیٰ نے برکت رکھی ہوتی ہے، تو ہم برکت کے لیے بچوں کو بزرگوں کے پاس لے کے جاتے ہیں۔ تو یہ عقیدہ بنوانا تھا، اس لیے دو پیغمبر آپس میں جو ہے یہ تبرک والا جو عمل ہے وہ کیا۔ تو یہ پیغمبر اللہ پاک نے بھی ایسے کیا نا، عجیب عجیب بہت سارے کام ہیں، ایسے بہت سارے کام ہیں جس سے سنیوں کا جو عقیدہ ہے اس کی مضبوطی واضح ہوتی ہے، اور یہ باقی لوگ ویسے لگے ہوئے۔ اب حضرت زکریا علیہ السلام کے بارے میں اللہ پاک نے فرمایا کہ وہ خود پیغمبر ہیں لیکن ان کی اولاد نہیں ہو رہی تھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام خود پیغمبر ہیں لیکن ان کی اولاد نہیں ہو رہی، ٹھیک ہے۔ زکریا علیہ السلام نے خدمت کی کی مریم کو بڑا کیا، ان کی تربیت کی، اب وہ اتنی بڑی ولیہ بن گئی کہ جب وہ اپنے حجرے میں بیٹھی ہوتی تھی تو اللہ پاک کی طرف سے ان کے پاس فروٹ آتے تھے۔ حضرت زکریا علیہ السلام کو بڑی فکر تھی ان کی کہ کوئی ان کے پاس قریب نہ جائے، تو جب وہ دیکھا، انہوں نے بے موسم فروٹ دیکھا تو پوچھا یہ کہاں سے آیا؟ تو مریم نے کہا کہ یہ اللہ کی طرف سے آیا ہے، وہ جسے چاہتا ہے بے حساب دے دیتا ہے۔ یہ نکتہ سن کے حضرت زکریا علیہ السلام نے ادھر ہی ان کی جو خلوت خانہ تھی، جو کوٹری تھی، اس میں دعا کی کہ یا اللہ، یہ بچی کو بغیر حساب کے رزق دیا دیتا ہے، تو مجھے اسی طرح بے حساب دے دے، مجھ سے حساب نہ کر کے، میں بوڑھا ہوں، میری بیگم جو ہے وہ بانجھ ہے، مجھے عطا کر دے، بغیر حساب کے عطا فرما۔ تو اللہ پاک نے حضرت یحییٰ علیہ السلام عطا کر دیا۔ اسی لیے ہم بزرگوں کے مزارات پہ جاتے ہیں، اگر زندہ ہوں تو ان کے پاس دعا لینے جاتے ہیں کہ ہمارے بچے کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں اولاد دے دے۔ یہ یہیں سے نکلا ہے، یہ قرآن مجید سے ہی لیا گیا ہے، اور اس میں کوئی شرک کا شائبہ نہیں ہے، شرک کیونکہ دینے والا اللہ جل شانہ ہے۔ یہ جو یعقوب علیہ السلام کو بینائی لوٹائی ہے، یہ تو قمیص تو ایک تبرک کا بہانہ ہے نا، اصل تو اللہ تعالیٰ ہی دیتا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے ہی شفا دی ہے، لیکن یہ برکت جو ہے وہ قمیص میں پڑی ہوئی تھی۔ بہرحال یہ تو بہت ساری، اس میں بہت ساری باتیں ہیں، وہ میں تو سارا وہ بیان نہیں کرنا چاہتا، بس صرف وہ بتانا تھا۔ یہ دیکھیں حجر مریم کا ذکر یہاں پہ ہے آلریڈی، شکر ہے۔ تو یہاں بھی زکریا السلام جو ہے وہ میرے مولا مجھے اپنی جناب سے پاکیزہ اولاد عطا فرما، بے شک تو ہی دعا قبول کرنے والا ہے۔ تو اسی لیے ہم اولیاء اللہ کی بارگاہ میں جاتے ہیں اور وہاں پر کھڑے ہو کے دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ ان کی خاطر جو ہے ہمیں دولت اولاد عطا فرما۔ تو اللہ تعالیٰ اولاد دیتا ہے، اور یہ ایسا نہیں ہے کہ کوئی ایک دو ہے، یہ لاکھوں کروڑوں دفعہ ایسا ہی ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ انہی کے صدقے سے دیتا ہے۔ اسی طرح ابراہیم علیہ السلام کے قدم مبارک ہے، آپ کو پتہ ہے نا کہ ابراہیم علیہ السلام کے قدم مبارک خانہ کعبہ کے بالکل ساتھ پڑے ہوئے ہیں۔ آپ اندازہ کریں، خانہ کعبہ بنایا ابراہیم علیہ السلام نے، اللہ پاک نے آپ کے قدموں کی خاک کو خانہ کعبہ کے ساتھ ہی لگا دیا۔ اب حاجی جب عمرہ کرتا ہے عمرہ کرنے والا طواف کرتے ہیں یہ سارے، تو 2 رکعت نماز پڑھنی پڑتی ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قدموں میں۔ آپ اندازہ کریں، آپ یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قدموں کی خاک کو مصلی بنانا پڑتا ہے، اور یہ جو الفاظ میں بیان کر رہا ہوں قرآن مجید نے یہی بیان کیا، وَاتَّخِذُوا مِن مقام ابراہیم مصلی، مقام ابراہیم کو مصلی بناؤ۔ نہیں، نماز تو آپ اللہ کی ہی پڑھیں گے، خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے پڑھیں گے، ذکر بھی اللہ کا کریں گے،
रुकू भी करेंगे, सजदा भी करेंगे, लेकिन जाना पड़ेगा मकाम इब्राहिम पे। आपको बात समझ आ रही है? अल्लाह करे ये समझ आ जाए मेरे सुनियों को, अहले सुन्नत वल जमात वालों को समझ आ जाए कि क्यों औलिया अल्लाह के पास लोग मारे मारे चले जाते हैं, बदहाल चले जाते हैं, और क्यों इतने ज्यादा गमों के मारे लोग औलिया अल्लाह की बारगाहों में पहुंचे होते हैं, चाहे वो जिंदा हो या विसाल फरमा गए हों। अल्लाह के यहाँ उनकी इज्जत है, उनकी इज्जत होती है, उनका इकराम है, उनका एहतराम है अल्लाह के यहाँ। तो अल्लाह ताला ये जाते हैं तो अल्लाह ताला तो घर में भी आप दुआ करेंगे अल्लाह ताला से तो दे देगा, जैसे याकूब को दे सकता था, लेकिन नहीं हुआ ना। मूसा अलैहि सलाम को जाना पड़ गया, ज़िक्रिया सलाम दुआ कर रहे हैं लेकिन नहीं, मरियम के हुजरे में जाना पड़ा उनको। आपको हुक्म दिया गया है कि खाना काबा का तब मताफ है, मताफ सारा खाना काबा है सामने, लेकिन नहीं, मकाम इब्राहिम पे जाके नमाज पढ़नी है, ताकि ये वहाबियों की कमर टूट जाए और उन पे लानत हो कयामत तक, कि उनको समझ आ जाए, अकल आ जाए कि औलिया अल्लाह और ये पैगंबर जो होते हैं ये अल्लाह के गैर नहीं होते, ये अल्लाह वाले होते हैं, इनको बुतों के साथ तशबीह नहीं देनी चाहिए। ये खारिजी फिक्र है, खारिजी फिक्र हमारे अंदर जो ना ये लोग लेके आए हैं। और ये मुसलमान लेके नहीं आए, ये यहूदी लेके आए हैं। ये क्लिंटन और इनके जो बीवी थी वो मिस क्लिंटन, ये सारे बिलियंस ऑफ ट्रिलियंस जो है वो डॉलर दे के इन लोगों ने ये पूरा मकतब फिक्र तामीर करवाया है, जो कि ऐसी बातें लेके आता है कि पैगंबरों से भी लोगों को दूर करते हैं, औलिया अल्लाह से भी दूर करते हैं। तो आपको मताफ में कहीं भी नमाज नहीं पढ़ने की इजाजत, आपको मकाम इब्राहिम पे आके आपको 2 रकात नमाज पढ़नी है बस। और अब मकाम इब्राहिम पे आपको जगह नहीं मिलती, तो आपने उसके सीध में रहना है, उसके पीछे चलते जाए, जहां आपको जगह मिल जाए वहीं खड़े होके आपने खाना काबा की तरफ मुंह करना है, लेकिन आपके सामने मकाम इब्राहिम होना चाहिए, और सारे वहाँ नमाज पढ़ेंगे सारे के सारे। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा पाकिस्तान जो है, जिस तरफ हम नमाज पढ़ रहे हैं ना, ये सामने हमारा मकाम इब्राहिम है, पहले पहले मकाम इब्राहिम आता है, फिर खाना काबा जो है ना हमारे सामने आता है। तो ये अल्लाह ताला ने हमें भी ये शर्फ दिया है पाकिस्तान को। अच्छा, एक तो ये बात भी हो गई। ये तबर्रुक की बात मैं कर रहा था कि कदमों के निशान है, बस देख लें आप। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और हारून के आसार से तबर्रुक, तबर्रुक के बारे में कुरान मजीद का एक और भी है, जो कोई नहीं झुटलाता, ये चीजें कोई नहीं झुटला सकता। अब वहाबियां मर जाएंगे वहाबी, लेकिन ये चीजें नहीं समझ सकेंगे, और उनको अल्लाह ताला ने दूर रखा है इन पाक चीजों से, अल्हम्दुलिल्लाह। मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम के जो तबर्रुकात है ना, वो एक ताबूत में अल्लाह पाक ने महफूज रखे हैं, और मलाइका उसकी हिफाजत कर रहे हैं। मलाइका तबर्रुकात किसके हैं? मूसा और हारून अलैहिस्सलाम के। मूसा अलैहिस्सलाम का आसा है उसमें, उनमें जो है वो तस्वीर है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की, और बहुत सारी चीजें हैं इसमें। क्या क्या है इसमें? सैयदना आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में से अंबिया की तस्वीर थी। वो ताबूत औलाद आदम में विरासतन मुंतकिल होते हुए याकूब अलैहिस्सलाम तक पहुंचा। ये बनी इसराइल से कब्जे में रहा, और जब उसके दरमियान किसी मसले पर इख्तलाफ होता तो ये ताबूत कलाम करता और फैसला सुनाता, यानी जिसके पास ये होता ना, उसकी बरकत से वो सारे जो है वो फैसले उनके हक में होते थे। तो उसमें फिर क्या हुआ, मूसा अलैहिस्सलाम ने भी और हारून सलाम ने भी उसमें अपने तबरुकात भी रखे हैं। तौरात की 2 तख्तियां शामिल हैं उसमें से, उनमें मूसा अलैहिस्सलाम का आसा शामिल है, और नालेन शरीफेन भी है, उनके जूते पड़े हुए हैं। हजरत हारून सलाम का अमामा भी है, असा भी है, जन्नत का खाना जो मन्ना और सलवा है वो भी उसमें मौजूद था, उस ताबूत में। अल्लाह पाक ने उसका जिक्र कुरान मजीद में किया है, अंदाजा करें, मैं आपको बता रहा हूँ। और सूरह बकरा में कर दिया, शुरू में कर दिया, कि अकीदे का मेन है ये, कि ये जो बुजुर्गों से मिली हुई चीजें होती हैं, ये तबरुकात होती है, ये इनको आंखों पे रखने के लिए होती है, सर पे उठाने के लिए होती है, सर का ताज बनाने के लिए होती है, ये ऐसे नहीं होती। इसको आप हल्का ना जाने। तो इसकी तस्वीर भी अगर हो ना, तस्वीर भी उनसे मुशाबे हो, तो उसकी भी इज्जत और एहतराम करना चाहिए उसका। तो ये ताबूत सकीना, ये बाकायदा से जो है सूरह बकरा में 248 नंबर आयत है, और बाकायदा से इसके कोई भी इसका इनकार नहीं करता। इसकी पूरी पूरी उन्होंने डिटेल बताई हुई है कि इसमें है क्या, इसमें तबरुकात है। हर कोई आपको बताएगा तबरुकात हैं, तबरुकात हैं, तबरुकात हैं। ये पैगंबरों के तबरुकात हैं, अंदाजा करें। अब ये सब ने आपको यही बताएंगे, ये सारी चीजें लिखी हुई है यहाँ पे। मैं अब उस समय तवील
ہو جائے گا تو زیادہ نہیں بتا سکتا، ٹھیک ہے؟ ہر ایک آپ کو بتائے گا بھائی کہ یہ تبرکات ہے اس میں، اور سب یہ بتائیں گے، سارے مفسرین آپ کو کہیں گے کہ اس میں اصل ہے آثار صالحین سے برکت حاصل کرنا۔ یہ تابوت سکینہ ہمیں بتاتی ہے، عقیدہ فراہم کرتی ہے کہ ہم جو تبرکات ہوتی ہیں نیک لوگوں کی، اس سے برکت لی جا سکتی ہے۔ اسی طرح حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی سے جو منسوب کنواں تھا، اس کا بھی جو ہے اس کا بھی تبرک جو ہے وہ مشہور ہے باقاعدہ طور پہ۔ غزوہ تبوک میں بھی ایسے ہوا تھا۔ میں اس کو ذرا شارٹ کر رہا ہوں۔ اب آتے ہیں ذرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے تبرک حاصل کرنا، جو اصل موضوع ہے وہ میں اس کی طرف آؤں گا۔ تبرک پہ ہم دوبارہ بھی ایک دفعہ گفتگو کریں گے انشاءاللہ، ٹھیک ہے؟ میں آپ کو ذرا کچھ اور بھی اس کے تبرک کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں کہ بیسک کیا عقیدہ ہے، کہ صرف چیزوں میں نہیں ہے یہ تبرک، ناموں میں بھی ہے، اور یہ اوقات میں بھی ہے، اوقات میں وقت کے بارے میں، زمانہ بھی ہے، اور یہ جگہ بھی ہے، بہت ساری جگہ بھی ہے، تو اس سے بھی برکت لی جاتی ہے۔ تو میں ذرا اس کو شارٹ کرتا چاہتا ہوں، ٹھیک ہے؟ صحیح بخاری میں حضرت عبداللہ بن عمر سے روایت ہے کہ جب رئیس المنافقین عبداللہ بن ابی، یہ منافقوں کا سردار تھا، وہ مر گیا، تو اس کے بیٹے حضرت عبداللہ جو جانثار صحابہ کرام میں تھا، عبداللہ جانثار صحابہ میں سے ہے، ٹھیک ہے؟ انہوں نے عرض کی کہ مجھے اپنی قمیص مبارک عطا فرمائے یا رسول اللہ، تاکہ اسے میں کفناؤں، اپنے باپ کو میں اس میں کفن دوں۔ رسول اللہ سے قمیص مانگ رہے ہیں، صحابی ہیں، اور ان پر نماز آپ پڑھیں اور دعائے مغفرت بھی فرمائیں، بس آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اپنی قمیص عطا فرما دی۔ آپ دیکھ رہے ہیں نا یہ عقیدہ کتنا پختہ ہے ہمارا تبرک کے بارے میں، یہ بڑا اتنا ہی پختہ ہے۔ اب یہ صحیح بخاری کی یہ متفق علیہ حدیث بتا رہا ہوں میں چین ساری۔ اچھا، یہ ثبوت ہے اس بات کا کہ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور ابن حجر اسقلانی نے بھی یہی بات کی ہے کہ آثار صالحین سے تبرک لینا، یہ حدیث ہمیں بھی اس سے بھی ہمیں دلیل ملتی ہے۔ اسی طرح رسول اللہ کے مسواک کے بارے میں ایک حدیث شریف آتی ہے کہ سیدہ عائشہ فرماتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسواک کیا کرتے تھے، ٹھیک ہے؟ سو آپ مجھے مسواک دھونے کے لیے عنایت فرماتے۔ اندازہ کریں سیدہ عائشہ کا عقیدہ دیکھیں ذرا، آپ مجھے مسواک کو دھونے کے لیے نا عنایت فرما دیتے تو میں دھونے سے پہلے اس سے تبرکن مسواک کرتی تھی، پھر اسے دھو کر آپ کی خدمت اقدس میں پیش کرتی تھی۔ آگے اوپر حدیث بھی ہے، ٹھیک ہے؟ کان نبی اللہ یستاکو فیعطینی السواک لاغسلہ فابدأ به فاستاکو ثم اغسلہ، میں پہلے اسی کو استعمال کرتی کہ رسول اللہ کا تبرک نصیب ہو جائے، لعاب دہن جو ہے وہ نصیب ہو جائے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اسی طرح رسول اللہ کے نالین پاک سے تبرک لینا۔ اللہ اکبر۔ نشر الطیب ایک کتاب ہے، نشر الطیب، حضرت مولانا اشرف علی تھانوی صاحب کی کتاب ہے، نشر الطیب، بڑی زبردست کتاب ہے۔ وہ اس میں فرماتے ہیں کہ جب صرف ان الفاظ میں جو آپ کے منع و مدح کی صورت میں مثال ہیں، اور پھر ان نقوش میں جو ان الفاظ پر دلالت کرتے ہیں، اور ان ملبوس میں جو آپ کے نعال ہیں، اور پھر ان نقوش میں جو نعال کی تمثال ہیں، اس میں اس قدر برکت ہے، سو خود آپ کی ذات مجمع الکمالات اور اسماء جامع البرکات سے توسل حاصل کرنا اور اس کے وسیلے سے دعا کرنے سے کیا کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ نام احمد چوں چنی یاری کند، خاک نورش چوں مددگاری کند، نام احمد چوں حصار شد حسین، تاج باشد ذات آروح الامین۔ تو یہ بڑا اچھا انہوں نے لکھا ہے تبرک و توسل کے بارے میں کہ وسیلہ پیش کرنا چاہیے۔ اچھا، یہ تو خیر وہ سارے عقیدے کی بات چل رہی ہے، یہ کتاب بڑی پیاری کتاب ہے، تبرک کے حوالے سے بہت میٹھی کتاب ہے، بہت مزہ آئے گا آپ کو پڑھ کے۔ لیکن میں اصل میں میرا مقصود ہے وہ احادیث سنانا آپ کو جن میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے لوگوں نے تبرک لیا ہے۔ میں آپ کو صرف مختصراً اس کا مقدمہ آپ کو بیان کرنا چاہتا ہوں، پہلے ذرا سن لیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام رسول اللہ سے دعا کرانے کے علاوہ بھی
بہت سی صورتوں میں آپ سے تبرک حاصل کرتے تھے. مثلا آپ کے جسم اطہر کو تبرکن مس کرتے تھے. مس. آپ کے وضو سے بچے ہوئے پانی سے تبرک حاصل کرتے تھے. جس پانی سے آپ اپنا دست مبارک دھوتے اسے اپنے چہروں اور بدن کے حصوں پر مل کر تبرک حاصل کرتے تھے. یہ آپ نے پڑھا نہیں شریف مثالیں دیکھی آپ لوگوں نے. اللہ کرے آپ جاگ رہے ہو. آپ مجھے بتا سکتے ہیں کہ قرآن مجید کی کس آیت میں یہ لکھا ہوا ہے؟ قرآن مجید کی کس آیت میں لکھا ہے کہ آپ رسول اللہ کے بچے ہوئے وضو کے پانی کو اپنے چہروں پر ملو، رسول اللہ کا لعاب اپنے چہروں پر لگاؤ، رسول اللہ کے جسم سے اپنا جسم مس کرو تو تمہیں برکت ملے گی؟ قرآن کی کوئی آیت ہے؟ کوئی نہیں ملے گی آپ کو. آپ کو کوئی ان میں سے تبرک والی یہ جو آیت آپ دیکھ رہے ہیں رسول اللہ کے ساتھ کوئی بھی نہیں ملے گی آپ کو، نہ ہی حدیث ملے گی آپ کو. اللہ کرے یہ سب سن رہے ہوں. یہ آمنہ، عائشہ، ہیرا، مہپارا، رضوان، منیبہ. سر ہم لوگ سب سن رہے ہیں، بہت غور سے سن رہے ہیں سر. جی سر جی سن رہے ہیں. سر. ہاں جی سب کو جی. نہیں میں کہہ رہا ہوں، سب کو کہہ رہا ہوں. ٹھیک ہے دوستو، سب کو کہہ رہا ہوں، ایک ایک کو کہہ رہا ہوں کہ سنو یہ بات کہ کیا میں کہنا چاہ رہا ہوں. ٹھیک ہے، میں کیا کہہ رہا ہوں کہ ہر جائز چیز جو ہوتی ہے وہ معیار نہیں ہوتی. آپ اپنی محبت کی حد تک جاؤ. یہی صحابہ کرام کا عقیدہ تھا. یہ بتانا چاہ رہا ہوں میں. قرآن مجید میں کہیں بھی آپ کو یہ چیزیں نہیں ملنے والی. رسول اللہ کا خون پینا، رسول اللہ کا خون مبارک ہے نا. اب کسی جگہ بھی نہیں لکھا ہوا کہ رسول اللہ کا خون پاک ہے یا رسول اللہ کا جو خون ہے وہ آپ جو ہے وہ پی سکتے ہیں. صحابہ رسول اللہ کا خون بھی جو پچنے لگواتے تھے، جو حجامہ کرواتے تھے، وہ خون میں پی جاتے تھے. رسول اللہ کا بول مبارک، یار آپ مجھے بتائیں کہ کسی آدمی کا بول کوئی پی سکتا ہے؟ رسول اللہ کا بول مبارک بھی صحابہ کرام پی جاتے تھے اور اس پہ کتنی بڑی خوشخبری دیتے تھے رسول پاک، آپ اندازہ نہیں کر سکتے. میں آپ کو ابھی سناتا ہوں، ابھی یہ سنیں ذرا حدیث. لیکن جو بتانے والی بات ہے، جو عقیدہ سمجھنے والا ہے، وہ یہ ہے کہ رسول اللہ اللہ کا غیر نہیں ہے، اللہ کا مظہر ہے یہاں پر دنیا میں. یعنی ہم نے اللہ کو نہیں دیکھا ہوا، ہم نے جو کچھ بھی اللہ کے بارے میں سنا ہے وہ رسول اللہ سے سنا ہے. بس سمجھ بات کیا ہی آپ کو؟ رسول اللہ کے ساتھ کیا معاملہ کرنا ہے وہ آپ کی ہم قدر ہی نہیں کر سکتے. رسول ہم تو یہ کہتے ہیں نا کہ شرک ہو جائے گا. عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ان کے جو جو صحابہ تھے، جو لوگ تھے ان کی امتی، بعد میں آ کر انہوں نے تو عیسیٰ علیہ السلام کو ان کا بیٹا کہہ دیا، اللہ کا بیٹا کہہ دیا، چونکہ کثرت معجزات تھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ سے. تو وہ معجزات کو دیکھ کر وہ لوگ یہ سمجھے شاید یہی خدا ہے یا خدا کا بیٹا ہے، نعوذ باللہ من ذالک. تو ہمیں ڈر یہ اس بات کا ہے کہ ہم کہیں شرک میں مبتلا نہ ہو جائیں. اس ڈر سے آپ رسول اللہ کی مدح سرائی نہ کریں، ان کی نعتیں ہی نہ پڑھیں، رسول اللہ پہ درود ہی نہ پڑھیں، ان کا نام گرامی ہی نہ لیں. اس سے بڑی بدبختی کسی امت کے لیے نہیں ہو سکتی، اس سے بڑی محرومی نہیں ہو سکتی کسی کے لیے امت میں سے. تو یہ جو جتنی بھی چیزیں آپ دیکھ رہے ہیں یہ سب کے سب رسول پاک نے فرمایا. آخری خطبہ جو میں آپ کو یہ بار بار دکھاؤں گا بھی صحیح آپ کو، بخاری شریف کا وہ خطبہ جب رسول پاک غزوہ احد کے شہداء کے پاس گئے، یعنی شہید و مزارات پہ جانا بھی وہیں سے ثابت ہے، بخاری شریف کی حدیث پاک. اور آپ جایا کرتے تھے، ہر سال جایا کرتے تھے غزوہ احد کے شہداء کے مزارات پہ. یہ یاد رکھیں، ہر سال جایا کرتے تھے آپ. اور ایسے نہیں جایا کرتے تھے، صحابہ کے ساتھ جایا کرتے تھے، ممبر کے ساتھ جایا کرتے تھے. آپ کے لیے ممبر سجایا جاتا اور آپ خطاب فرماتے تھے. آپ نے خطاب کیا اور فرمایا کہ مجھے تم پر خوف نہیں ہے شرک کا، کہ میرے بعد تم مشرک ہو جاؤ گے جیسے لوگ پہلے مشرک ہو گئے تھے. نہیں، مجھے ڈر ہے کہ دنیا تم پر جو ہے وہ پھیلا دی جائے گی جال کی طرح، اور تم بھی دنیا میں مبتلا ہو جاؤ گے. تو رسول اللہ ہمیں اعلان فرما رہے ہیں بار بار کہ شرک سے نہیں ڈرنا، میری امت میں شرک نہیں آئے گا. ٹھیک ہے، اور ہم لوگ جو لوگ ہیں ہمیں ڈر لگا ہوا رہے گا. تو یہ دیکھیں صحابہ کرام کا عمل دیکھیں اور پھر سمجھے بات کو کہ وہ کیا کرتے تھے. اپنا جسم رسول اللہ کے ساتھ مس کرتے تھے. یاد ہے نا یہ واقعہ؟ بہت سارے واقعات ہیں. ایک میں رسول پاک نے فرمایا کہ مجھ سے قصاص لینا ہے کسی نے، تو ایک صحابی نے کہا میرا جی رہتا ہے، آپ نے مجھے ایک چھڑی ماری تھی. تو رسول پاک نے فرمایا کہ لے لو اپنا. صحابہ کرام منع کرتے رہے کہ ہم سے لے لو یار، چھوڑ دو، کیا چھوڑ دو. نہیں کہنے کا نہیں میں نے رسول اللہ سے ہی لینا ہے، بدلہ لینا ہے میں نے. اور وہ حضرت عکاشہ رضی اللہ تعالی عنہ، اور وہ چھڑی منگوائی گئی گھر سے، تو سیدہ فاطمہ بھی جو ہے نا وہ لرز اٹھی اور سارے صحابہ کرام بھی پریشان کہ عکاشہ کیا کرنے لگا ہے. اور یہ بالکل آخری مہینہ ہے رسول پاک کا ظاہری حیات میں. تو
वो उकाशा जो है वो कहते नहीं मैंने लेना ही है। तो फिर उसके बाद रसूल पाक को अर्ज करते हैं कि जब आपने मुझे छड़ी मारी थी तो आपका मेरे बदन पे कपड़ा नहीं था। रसूल पाक ने कपड़ा हटा दिया अपने बदन मुबारक से, और जब कपड़ा हटाया तो हजरत उकाशा जो है वो लिपट गए आपके जिस्म अतहर से, और बोसा दिया आपके जिस्म अतहर को, और कहा मैंने ये सारी बातें इसलिए सिर्फ दोहराई थी कि आपके जिस्म का लम्स मिल जाए, मुझे लम्स मिल जाए बस। ये छूना ही सबसे बड़ी बरकत थी, मेरा जिस्म आपके जिस्म से मस हो जाए एकदम। इस तरह की बहुत सारे वाकयात हैं, बहुत सारे वाकयात हैं, मैं क्या क्या बताऊं। जो चीज रसूलुल्लाह के जिस्म से लगी होती थी ना, उसको भी अपने जिस्म से लगाते थे। उम्मे सलीम का मैंने बताया था ना, आशिका रसूल, हजरत अनस की वालिदा, अबू तलहा की जौजा, रसूल पाक ने उनके घर में पानी पिया, खड़े होके पानी पिया मशकीजे से। उन्होंने वो मशकीजा काट दिया, वो जगह जहां पे रसूलुल्लाह के लब मुबारक लगे थे, और फिर अपने लब वहां लगाती थी और उसको पानी में रखते थे तबर्रुक के लिए। बीमार कोई होता था सहाबा कराम में तो आकर उसका पानी पिया करते थे। अब ये किसी हदीस में नहीं था, रसूलुल्लाह ने किसी को नहीं फरमाया ऐसे, और ना ही कुरान में कहीं था। लेकिन मोहब्बत की इंतहा देखें, हम क्या मोहब्बत कर सकेंगे, सुहाबा जैसी मोहब्बत तो हम कर ही नहीं सकते ना। हम किन नमाजें पढ़ रहे हैं, क्या नमाजें पढ़ रहे हैं, क्या कलमे पढ़ रहे हैं, क्या जिक्र अस्कार करेंगे। हमने अपने रसूल की कदर ही नहीं की जितनी कदर करनी चाहिए। आपके वजू से बचे हुए पानी से तबर्रुक हासिल करते थे सहाबा कराम। जिस पानी से आप अपना दस्ते मुबारक धोते, उसे अपने चेहरों और बदन के हिस्सों पर मल कर तबर्रुक हासिल करते थे। इसी तरह आपके बचे हुए खाने से तबर्रुक हासिल करते थे। आपके पसीने मुबारक से, लुआब दहन से, मुंह मुबारक से, अंगूठी मुबारक से, बिस्तर मुबारक से, चारपाई मुबारक से और चटाई मुबारक से बरकत हासिल करते थे। अलगरज वो हर उस चीज से तबर्रुक हासिल करते जिसकी हुजूर के जिसमें अक़दस से थोड़ी या ज्यादा निस्बत होती। बल्कि जिन मुबारक मकानों में, रिहाइश गाहों में हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुकूनत इख्तियार फरमाई, जिन मुक़द्दस जगहों पर आपने नमाजें अदा फरमाई, जिन बख्त रसा राहों से आप गुजरे थे, उनके गर्दो गुबार तक से भी उन्होंने तबर्रुक हासिल किया। आपको पता है ना कि अभी ये वहाबी खबीस गधे जब आ गए हैं, खवारिज ये जो आ गए हैं, तो उन्होंने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो जाए विलादत थी उसको सील कर दिया हुआ है। और वहां पे यानी तुर्क लोगों ने और उससे पहले जितने भी गुजरे थे मुस्लिम खुलफा, उन्होंने उसको मस्जिद बना के रखा हुआ था कि लोग आए, यहाँ नमाज पढ़ें, यहाँ नवाफिल पढ़ें, बरकत हासिल करें, अपनी अपने लिए दुआ करें, दुनिया और आखिरत के लिए दुआ करें। और इन जालिमों ने क्या किया, उसको मकतबा का नाम दे दिया कि ये लाइब्रेरी है, लाइब्रेरी है, और फिर उसको सील कर दिया, और करीब भी कोई नहीं जा सकता, हाथ भी नहीं लगा सकते उसको। तो तबर्रुक के सख्त मना, ये लोग हैं ही मुसलमान नहीं, सिरे से मुसलमान नहीं है। और ये हम पे बजौर बाजू और बजौर डालर जो है हमारे ऊपर मुसल्लत कर दिए गए हैं। अल्लाह ताला जल्द से हम हरमैन शरीफैन को निजात दिलाए इन जालिमों से। अब देखें, सबसे पहले देखें सहाबा कराम ने क्या किया। इसमें मोहम्मद से हुसूल बरकत, मशहूर अहादीस, मैं अब सिर्फ अहादीस पढ़ने लगा हूँ, टाइम बहुत थोड़ा रह गया। अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे फरमाया कि मुझे अपनी इज्जत और बुजुर्गी की कसम, ए हबीब मुकर्रम, मैं किसी ऐसे शख्स को अजाब नहीं दूंगा जिसका नाम आपके नाम पर होगा, यानी जिसका नाम मोहम्मद या अहमद होगा। महमूद भी है, अहमद और मोहम्मद किताबों में, कुरान मजीद में और पुरानी किताबों में अहमद नाम है, दुनिया में नाम मोहम्मद है, और आखिरत में नाम होगा महमूद। ये तीनों नाम जिसमें से कोई भी नाम के रखेगा तो मैं उसे अजाब नहीं दूंगा। दूसरी हदीस पाक सुने। दो आदमी अल्लाह ताला के हुजूर हाजिर होंगे तो अल्लाह ताला उन्हें फरमाएगा तुम जन्नत में दाखिल हो जाओ, क्योंकि मैंने अपने ऊपर लाजिम किया है कि वो शख्स दोजख में दाखिल नहीं होगा जिसका नाम मोहम्मद या अहमद रखा गया है। तीसरी हदीस, रोज महशर एक पुकारने वाला पुकारेगा, ए मोहम्मद जन्नत में दाखिल हो जा। बस हर वो शख्स जिसका नाम मोहम्मद होगा, ये समझते हुए कि ये निदा उसके लिए है, खड़ा हो जाएगा। बस ये हुजूर अकरम नबी वसल्लम की करामत के सबब है, वो सारे फिर चले जाएंगे, जन्नत में चले जाएंगे। जब तुम किसी का नाम मोहम्मद रखो, रसूल पाक ने क्या हुक्म दिया हमें, जब अपने बच्चों का नाम मोहम्मद रखो तो उसे ना मारो और ना उसकी बुराई बयान करो, बल्कि उसकी तकरीम करो और मजलिस में उसके लिए जगह छोड़ दो। ये मोहम्मद नाम रखने की बरकतें हैं, ठीक है।
ایک اور روایت میں محمد نام رکھنے سے انسان میں برکت آ جاتی ہے، اور جس گھر یا مجلس میں محمد نام کا شخص ہو وہ گھر اور مجلس بابرکت ہو جاتی ہے۔ اسی طرح فرمایا جس کی عورت حمل سے ہو وہ نیت کرے کہ پیدا ہونے والا بچے کا نام محمد رکھے گا تو انشاءاللہ لڑکا پیدا ہوگا، اگرچہ حمل میں لڑکی ہی کیوں نہ ہو۔ یہ کس نے فرمایا ہے؟ یہ امام حسین علیہ السلام نے فرمایا ہے، ٹھیک ہے، وہ فرمایا۔ اور یہ کہاں پہ فرمایا ہے؟ یہ جی سیرت حلبی، اور امام شعرانی نے کشف الغمہ میں اس کو لکھا ہوا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ابھی بھی ایسا ہی ہے کہ ہم اگر کسی نے نرینہ اولاد کے لیے دعا کرنی ہو تو اس کو یہی مشورہ دیتے ہیں کہ اس کا شوہر اس کے پیٹ پہ محمد لکھا کرے، ہر رات پیٹ پہ انگلی سے محمد لکھا کرے، اور نیت یہ رکھے کہ اب میں نے یہ بھی دیکھا ہے کہ بہت ساری عورتیں ایسے کرتی ہیں کہ وہ اپنے بچے کا نام محمد رکھتی ہے نارینہ اولاد پانے کے لیے، لیکن جیسا ہی بیٹا ملتا ہے تو وہ فلمی ڈراموں کے نام رکھنا شروع کر دیتے ہیں، اندازہ کریں آپ، اور محمد کو ثانوی حیثیت دیتے ہیں، ثانوی حیثیت یعنی دوسری حیثیت میں لے جاتے ہیں کہ چلو نام کے شروع میں رکھ دیں گے، نام کے آخر میں رکھ دیں گے، محمد نام ہی رکھنا ہے اس کا۔ اللہ اکبر، کیا لڑکیاں ہیں یہ۔ اچھا جی، اس کے بعد ہے حضرت عطا کا قول، مجھے یہ خبر پہنچی ہے کہ جس نے حمل میں موجود بچے کا نام محمد رکھا تو لڑکا ہی پیدا ہوگا۔ ابن وہب کا کہنا ہے کہ میں نے اپنے 7 بچوں کا نام دوران حمل ہی میں محمد رکھنے کی نیت کر لی تھی، جس کی برکت سے سب لڑکے پیدا ہوئے ہیں۔ سیدنا علی کرم اللہ وجہہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کوئی قوم مشورہ کرنے کے لیے جمع ہو اور محمد نام والا کوئی شخص ان کے مشورے میں داخل نہ ہو تو ان کے کام میں برکت نہیں ہوگی۔ محمد نام والا بندہ ضرور ہونا چاہیے اس میں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ آگے فرماتے ہیں حدیث پاک میں، تم میں سے کسی کو کوئی نقصان نہیں پہنچ سکتا اگر اس کے گھر کے افراد میں 1 یا 2 یا 3 شخص محمد نام کے ہوں گے۔ پھر فرمایا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ کوئی بھی دسترخوان ایسا نہیں جس پر کھانا کھایا جائے اور وہاں میرا ہم نام بیٹھا ہو تو فرشتے ہر روز 2 مرتبہ اس دسترخوان کی تعریف نہ کرتے ہوں، تعریف کرتے ہیں دسترخوان کی۔ امام مالک نے فرمایا، امام مالک کا قول سن لیں احباب، جس گھر میں بھی محمد نام کا شخص ہو اس میں برکت پھیل جاتی ہے۔ یہ عقیدہ دیکھیں ذرا حضرت امام مالک کا۔ اس کے بعد فرمایا، جس کی بیوی حاملہ ہو اور وہ بچے کا نام محمد رکھنے کا ارادہ کرے تو اللہ تعالیٰ اسے بیٹا عطا کرے گا، جس کا بچہ زندہ نہ رہتا ہو اور وہ اللہ تعالیٰ کے بھروسے پر ارادہ کر لے کہ وہ ہونے والے بچے کا نام محمد رکھے گا تو اس کا بچہ زندہ رہے گا۔ جنت میں سب کو ان کے ناموں سے پکارا جائے گا، لیکن ان کی کوئی نیت نہیں ہوگی سوائے حضرت آدم کے کہ انہیں تعظیماً ابو محمد کہہ کے پکارا جائے گا، اور یہ حضور نبی کریم کی توقیر کے سبب ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ یعنی سب کو تو باپ کے نام سے پکارا جا رہا ہے نا، چلو بھی آ جاؤ، لیکن رسول پاک کو ابو محمد کہہ کے پکارا جائے گا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اچھا جی، دوسری بات، جائے نماز سے حصول برکت۔ حضرت صحیح بخاری میں حضرت نام ہے عتبان بن مالک انصاری ہیں، ان کے گھر میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری اور نماز پڑھانے کا ایک واقعہ درج ہے، جسے ائمہ حدیث نے تبرک کے باب میں حجت اور دلیل شمار کیا ہے۔ بخاری شریف کی حدیث پاک ہے، ذرا سنیے گا باب، طویل حدیث ہے۔ حضرت عتبان بن مالک حضور نبی کریم کے ان انصاری صحابہ میں سے تھے جو غزوہ بدر میں شریک ہوئے تھے۔ وہ ایک دفعہ حضور نبی کریم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا، یا رسول اللہ، میری نظر کمزور ہو گئی ہے اور میں اپنی قوم کو نماز پڑھاتا ہوں، جب بارش ہوتی ہے تو وہ نالا جو میرے اور ان کے درمیان ہے بہنے لگتا ہے، جس کے باعث میں ان کی مسجد تک نہیں جا سکتا کہ انہیں نماز پڑھاؤں۔ یا رسول اللہ، میں چاہتا ہوں کہ آپ میرے گھر تشریف لے چلیں اور وہاں نماز پڑھیں تاکہ میں اسے نماز پڑھنے کی جگہ بنا لوں۔ مصلی گھر میں بناتے تھے صحابہ کرام، اور پھر رسول اللہ کو دعوت دیتے تھے کہ آپ آ کر 2 نفل پڑھ لیں میرے مصلی پہ۔ تو اس صحابی نے بھی یہی فرمایا، ٹھیک ہے، عرض کیا، یا رسول اللہ آپ چلیں میرے ساتھ۔ اس پر رسول پاک نے فرمایا، انشاءاللہ میں کسی دن آؤں گا۔ حضرت عتبان نے بتایا کہ دوسرے دن صبح حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق دن چڑھنے کے بعد میرے گھر تشریف لے آئے، ماشاءاللہ۔
सुना है आप हर आशिक के घर तशरीफ लाते हैं, मेरे घर में भी हो जाए चरागा या रसूल अल्लाह। तो आप तशरीफ ले गए वहां पे, ठीक है। जब तशरीफ ले गए वहां पर तो देखा कि हुजूर नबी करीम ने हस्ब मामूल इजाज़त तलब फरमाई। मैंने हुजूर को खुशामदीद कहा। घर में तशरीफ लाने के बाद हुजूर बैठे नहीं, फरमाया तुम किस जगह पसंद करते हो कि मैं तुम्हारे घर में नमाज पढ़ूं। मैंने घर के एक गोशे की तरफ इशारा किया, आप खड़े हुए और तकबीर पढ़ी और हम भी खड़े हो गए और सफ बनाई। हुजूर ने 2 रकात नफल नमाज पढ़ी और फिर सलाम फेरा। ये हदीस शरीफ जो है दलालत करती है कि सहाबा कराम रसूल पाक को बरकत लिया करते थे, जगहों की बरकत के लिए भी, आपके कदम मुबारक आ जाएं बस हमारे घर में। यही अकीदा है तमाम मुसलमानों का, सब मुसलमानों का यही अकीदा है। हजरत इतबान का हुजूर नबी करीम से अर्ज करना कि उनके घर तशरीफ लाकर नमाज अदा करें ताकि वो उस जगह को अपने लिए जाए नमाज बना ले। हुजूर का उनकी इल्तिजा कबूल करना आसार सालिहीन से तबर्रुक के सबूत के लिए बैयन दलील है। इमाम इब्न अब्दुल बर वो फरमाते हैं, सुभान अल्लाह, फरमाते हैं कि इस हदीस मुबारक में उन मकामात से हुसूल बरकत का सबूत है जहां जहां हुजूर नबी करीम ने नमाज अदा फरमाई, जहां आपने मुबारक कदम रखे और जिस जगह आप तशरीफ फरमा हुए, सबकी उसमें दलील है। तीसरी चीज, जसद अकदस से यानी आपके जिस्म मुबारक से बरकत लेना। हजरत अनस बिन मालिक का बयान है कि एक देहाती हजरत जाहिर, ये नाम याद रखें, जाहिर सुहाबी का नाम है, देहाती सुहाबी है, वो हुजूर अकरम की खिदमत अकदस में देहात से तोहफा लाया करते थे। जब वो वापस जाने लगते तो आप भी उसे सामान इनायत करते थे। हुजूर ने फरमाया जाहिर हमारा देहाती है और हम इसके शहरी हैं। देखा आपने, ये हमारा देहाती है और हम इसके शहरी हैं। हुजूर नबी अकरम इससे बहुत मोहब्बत करते थे। उनका हुजूर का जस्द अकदस से हुसूल तबर्रुक का वाकया एक हदीस पाक में इस तरह आया है। एक दिन हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए और वो बाजार में सामान बेच रहे थे, ये जाहिर, ठीक है, सामान बेच रहे थे। तो आपने उनको पीछे से इस तरह बगलगीर हो गए कि वो आपको नहीं देख सकते थे। यानी रसूलुल्लाह ने पीछे से पकड़ लिया उस जाहिर को, जाहिर को पकड़ लिया, पीछे से पकड़ लिया मजबूती से। तो उन्होंने कहा कौन है, मुझे छोड़ दो। फिर जब उन्होंने मुड़कर देखा कि हुजूर हैं तो अकीदत और मोहब्बत से अपनी पीठ को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने अक़दस से हुसूल बरकत के लिए मलना शुरू कर दिया। ये हदीस शरीफ देखिए आपने। और ये हदीस शरीफ भी तिरमिज़ी शरीफ की हदीस है, इमाम अहमद ने इसको रिवायत किया मुस्नद अहमद में, सही इब्न हिब्बान की हदीस है, इमाम बैहकी ने इसको रिवायत किया। सहाबा कराम आपके जिस्म से बरकत लेते थे। ये भी एक एक हदीस सुना रहा हूँ, इतनी अहादीस हैं कि आप, मैं उसको पढ़ भी नहीं सकूंगा आज, कल भी पढ़ूंगा मैं ये हदीस। इसी तरह अबू जुहैफा, उनका भी जरा सुन लें। फरमाते हैं कि हुजूर नबी करीम दोपहर के वक्त हमारे पास तशरीफ लाए, पानी लाया गया, आपने वुजू किया, लोग आपके वुजू के बचे हुए पानी को लेकर उसे अपने ऊपर मलने लग गए। बस हुजूर नबी करीम ने जोहर की 2 रकातें और असर की 2 रकातें पढ़ाई। इस दौरान आपके सामने नेजा था, नेजा सुतरा। हजरत अबू मूसा रिवायत करते हैं कि हुजूर नबी करीम ने पानी का एक प्याला मंगवाया, फिर अपने मुबारक हाथ और चेहरे अकदस को उसमें धोया और उसमें कुल्ली की। फिर उन दोनों से फरमाया कि इसमें से पी लो और अपने चेहरों और सीनों पर मल लो। देखा आप लोगों ने, पहले तो सहाबा कराम ने आपकी वुजू का पानी ले लिया ना, जब रसूल पाक ने देखा ना कि ये तो सहाबा जो हैं इसको कर रहे हैं लेकिन बास को नहीं मिल रहा, ये पानी नहीं मिल रहा, तो उन्होंने क्या कहा कि आ जाओ तुम भी ले लो। बैना अनजा अनजा, सुभान अल्लाह ताला, अबू मूसा ये लो और इसको भी जो है दोनों से, इससे भी बरकत हासिल करो, लो इससे भी ले लो। तो ये बरकत लेना ये जो है ना यहाँ से सब, ये बुखारी मुत्तफक अलैह हदीस पाक है। और उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा ने भी इन दोनों को पर्दे के पीछे से आवाज दी कि इस मुतबर्रिक पानी में से अपनी माँ यानी यानी मुझे भी के लिए भी पानी छोड़ देना। बस उन्होंने उनके लिए भी कुछ पानी बानी बाकी रखा। देखा, अबू जुहैफा अबू मूसा, ये उनके लिए पानी। अच्छा, मैंने हुजूर
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चमड़े के एक सुर्ख खेमे में देखा, सुर्ख खेमा था उसमें मैंने देखा। और हजरत बिलाल को हुजूर नबी करीम का इस्तेमाल शुदा पानी था रसूलुल्लाह का, वो पानी लेते हुए देखा। मैंने देखा कि लोग आपके इस्तेमाल शुदा पानी के हुसूल के लिए कोशिश कर रहे थे। जिसे कुछ मिल गया उसने अपने ऊपर मल लिया, और जिसे उसमें से जरा भी ना मिला उसने अपने साथी के हाथ से तरी हासिल कर ली। देखा आप लोगों ने कि पानी है, ये मिस्र में पता है क्या करते हैं? मिस्र में जब आपको हाथ मिलाते हैं ना बुजुर्ग, तो बड़े आजिज हैं, बहुत आजिज लोग हैं, तो वो क्या करते हैं कि आपके हाथ को बोसा देते हैं, ठीक है, और आप उनके हाथ को बोसा देते हैं, ठीक है, ऐसे हाथ मिलाते हैं और बोसा देते हैं, दोनों एक दूसरे के हाथों को बोसा देते हैं। बाज लोग जो हैं उलमाए कराम स्पेशली मशाइख, वो अपने हाथ को बोसा नहीं लेने देते, पता है क्या करते हैं? हाथ को मिलाते हैं और फिर फौरन ऐसे झटकते हैं अपना हाथ, और फिर वो हाथ को अपने हाथ को बोसा देते हैं। अंदाजा करें, ये हमें तरीका जो हम करते हैं, ये मिस्र में ये तरीका अभी भी मौजूद है, चूंकि वो पुराने सहाबा के तरीक पे चले आ रहे हैं। असल सुन्नी जो है मिस्र में आपको मिलेंगे, क्योंकि तातारी जो थे ना, तातारी हलाकू खान वाले, वो भी मिस्र नहीं पहुंच पाए थे, वो भी शाम तक गए थे, उसके बाद फिर वो वापस हो गए। और जो फितने वहाबियत है, खवारिज है, ये भी मिस्र में नहीं पहुंच सका, बल्कि वहां भी जो है वो जामिया अजहर मौजूद है 1100 साल से। तो वो सुन्नियों का जो अकीदा है, मुसलमानों का अकीदा है, वो खराब नहीं होने देते, बिल्कुल भी नहीं। मिस्र में जो भी मस्जिद में इमाम होगा वो जामिया अजहर का फाजिल होना चाहिए, बस उसका ग्रेजुएट होगा, सिर्फ वही नमाज पढ़ा सकता है, इमामत कर सकता है। इसलिए वहां भी नहीं आया हमारे मुल्क की तरह कि वो 20-20 हज़ार रुपए में, 30 हज़ार रुपए में इमाम को रख लिया, देखते नहीं किस मदरसे से फारिग है, वहां भी हैं, अकीदा सही है कि सही नहीं है, बस इमाम है, नमाजें पढ़ाते जाओ, चलते जाओ, दाढ़ी रखी हुई है, अमामा दिया हुआ है, और ये बस हमारे इमाम है। इमाम आपका एक बड़ा मुतबर्रक और बहुत बड़ी सीट होती है। आपने एरे गैरे तेरे को इमामत दे दी आपने, आपको पता ही नहीं है कि इसका क्या अकीदा है, अकीदा तबाह कर दिया आप लोगों ने अपना, बिल्कुल ही। तो पाकिस्तान में तो हर एक यहाँ पे चल रहा है ना, इसमें सुन्नी भी है, शिया भी है, वहाबी भी चल रहे हैं, हर एक चल रहा है यहाँ पे। यहाँ तो सब कुछ है, कोई खुदाई का दावा करेगा तो उसके साथ भी लोग चल पड़ेंगे। यहाँ तो ऐसे लोग हैं पाकिस्तान में, तो इनका तो कोई नहीं है ना, अल्लाह ही वारिस है इनका। लेकिन बाकी जो अरब है वो लोग, मैं बता रहा था आपको सॉरी, कि हाथ मिलाने के बाद वो लोग क्या करते हैं, अपने हाथ को भी बोसा देते हैं, अपने हाथ को बोसा देते हैं। तो ये जो तरीकाकार है ना, असल में ये है कि ये इस हदीस पाक से, कि जिसको पानी मिल गया मिल गया, वरना तो वो अपने दो सहाबी के हाथ को मस करता था और अपने चेहरे पर मल लेता था बरकत के लिए। सुभान अल्लाह। हुजूर नबी करीम जब वुजू फरमाते थे तो ऐसा लगता था कि लोग आपके वुजू के पानी के हुसूल के लिए आपस में लड़ मरेंगे। अबू जुहैफा फरमाते हैं, मैं मक्का मुकर्रमा में हुजूर नबी करीम की खिदमत अक़दस में हाजिर हुआ। आप उस वक़्त मकाम अबतह में सुर्ख चमड़े के एक खेमा में क़याम फरमाते। इस मौके पर हज़रत बिलाल हुजूर नबी करीम के वज़ू का बचा हुआ पानी लेकर बाहर निकले, तो बस लोगों ने उस पानी को मल लिया, किसी को पानी मिल गया और किसी ने उस पानी को छिड़क लिया। सुभान अल्लाह, अल्लाह अकबर। तो फिर सारे शारिहीन, इमाम नववी फरमाते हैं कि बस इस हदीस मुबारका में आसार सालिहीन यानी औलिया अल्लाह के जो आसार होते हैं, उनके वजू से बचे हुए पानी के, बचे हुए खाने और इस्तेमाल शुदा मलबूसात से तबर्रुक हासिल करने का सबूत है। सही मुस्लिम के इशारे हैं, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, देखो यहाँ पे मैं बस कर रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद मैं आपको कल भी आपको कुछ अहादीस सुनाने वाला हूँ, जिससे आपको तबर्रुक रसूल सहाबा कराम की मोहब्बत आपने देखनी है। वो तो मैं अलग से भी आपको बताऊंगा, रसूलुल्लाह की के साथ कितनी मोहब्बत थी सहाबा की, वो मैं अलग से एक सेशन में आपको बताने लगा हूँ। लेकिन कल हम तबर्रुक का दूसरा हिस्सा पढ़ेंगे, जिसमें सहाबा कराम ने रसूलुल्लाह से बरकत हासिल करने के लिए आपके जिस्म से मस हुई कोई चीज़ जो है वो इस्तेमाल करने के लिए तगोदो की हो, वो हम पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला, ठीक है। इसको मैं जहाँ छोड़ रहा हूँ, अल्लाह ताला कबूल फरमाए। और ये जो प्यारा महीना जा रहा है, हम इसमें सिर्फ रसूलुल्लाह का जिक्र करना चाह रहे हैं, रसूलुल्लाह के अहवाल, सहाबा कराम की मोहब्बतें, इश्क के वाक़यात, वो सारे पढ़ना चाह रहे हैं।
اور ہمارے موضوعات جو ہیں، جو علمی موضوعات ہیں، وہ آہستہ آہستہ ہم اس کو، میں پیچھے کر رہا ہوں، تو ہمارے کچھ اور بھی موضوعات آنے والے ہیں جو تھوڑے سے علمی ہوں گے، لیکن یہ محبت والے واقعات جو ہیں میں چاہتا ہوں کہ ہم لوگ اس کو ضرور پڑھیں شروع میں، ٹھیک ہے؟ تو انشاءاللہ اس کو ہی لے کے چلیں گے، کل بھی اس کو پڑھیں گے انشاءاللہ، اللہ قبول فرمائے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت اور آپ کی رضا ہمیں نصیب ہو، آپ کی آپ کے ہاتھ مبارک سے ہمیں جام کوثر نصیب ہو، آپ کی شفاعت نصیب ہو، آپ کی زیارت، آپ کی معیت ہمیں نصیب ہو، اور آپ کا پڑوس ہمیں نصیب ہو جنت میں، آپ کی خدمت، آپ کے اہل بیت کی خدمت، آپ کے صحابہ کرام کی خدمت ہمیں نصیب ہو، اور اللہ تعالیٰ ہمارے بیماروں کو، یہ جتنے بھی لوگ رسول اللہ کے تبرک کو استعمال کر رہے تھے شفا کے لیے، انہی صحابہ کرام کے وسیلے سے اللہ تعالیٰ ہمارے بیماروں کو بھی شفا عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ یہ ہم نے جو ذکر خیر کیا ہے، درود پڑھا ہے، نام لیے ہیں، پاک پاک نام لیے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے ہمارے بیماروں کو شفا کامل عطا فرمائے، اور ہمیں ناگہانی آفات و بلیات سے محفوظ رکھے، ناگہانی اموات سے اللہ تعالیٰ ہمیں، مصیبتوں سے اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کی قبروں کو کشادہ فرمائے، اور ان کی قبروں کو نور سے بھر دے، اور جنت کے دروازے کھول دے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کا خاتمہ بھی بالایمان اس کلمے کے ساتھ فرمائے کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔